आज हम कोयटा से सिब्बी तक मोटरसाइकिल पर एक यादगार सफ़र करने जा रहे हैं। ये रास्ता बलूचिस्तान के खूबसूरत पहाड़ों और वादियों से गुजरता है। आए देखते हैं ये सफ़र कितना दिलचस्प और चैलेंजिंग रहा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम निकले हैं कोयटा से सिब्बी की तरफ। तकरीबन 150 किलोमीटर का सफ़र ओंडा प्राइडर 100 सीसी पर करेंगे। मौसम काफ़ी खूबसूरत है, बादल छाए हुए हैं और रास्ते में कुछ जगह बारिश भी हुई है। आए देखते हैं ये सफ़र कैसा रहता है। अब हम न्यू मदीना पेट्रोल पंप पर रुक रहे हैं ताकि पेट्रोल डलवा सकें। यहाँ से पेट्रोल डलवा कर हम अपना सफ़र दोबारा जारी रखेंगे और सिब्बी की तरफ बढ़ेंगे। बारिश के दिनों में ये रास्ता और भी खूबसूरत लगता है। बाइक पर बादलों में सफ़र करने का अपना ही मज़ा है। ठंडी हवा और बारिश के कतरे, लेकिन एहतियात बहुत ज़रूरी है क्योंकि सड़क फिसलन वाली हो सकती है। कोयटा शहर में और आसपास के इलाकों में रात भर बारिश हुई, तो आज मौसम काफ़ी खुशगवार है। बारिश की वजह से रोड कुछ जगह गीला है, इसलिए रफ्तार कम रखनी पड़ती है, लेकिन यही चीज़ सफ़र को मज़ीद खूबसूरत बना रही है। एक 150 किलोमीटर का सफ़र तकरीबन 3 से 4 घंटे लग सकते हैं। मौसम बदल रहा है, इसलिए एहतियात ज़रूरी है। मेरी कोशिश रहेगी कि रफ़्तार कम से कम रखूं ताकि मौसम को भी एंजॉय करते जाएं। इस वक्त मैं कोयटा से सिब्बी की तरफ सफ़र कर रहा हूँ और अभी हम कोलपुर के करीब पहुँच चुके हैं। मौसम काफ़ी खूबसूरत है और रास्ता भी ज़बरदस्त जा रहा है। पहाड़ों का कितना खूबसूरत मंज़र है। कोलपुर का इलाका अपनी कुदरती खूबसूरती की वजह से मशहूर है। ख़ास तौर पर सर्दियों में यहाँ का मौसम बहुत खुशगवार होता है। माशाल्लाह होटल कोलपुर पे मैं थोड़ी देर ब्रेक लूँगा, चाय पीते हैं और फिर सिब्बी की तरफ सफ़र जारी रखेंगे। लॉन्ग राइड में छोटे छोटे ब्रेक बहुत ज़रूरी होते हैं। अगर आपको बलूचिस्तान के ये व्यूज़ पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। दोस्तों, अभी हम कोलपुर से आगे इस तारीख़ी रेलवे ट्रैक के करीब हैं। आप पीछे जो सुरंगें देख रहे हैं, ये बरतानवी दौर में तकरीबन सन 1880 की दहाई में बनाई गई थी। उस वक्त बरतानिया हुकूमत ने इस पूरे रेलवे ट्रैक को इसलिए तामीर किया था ताकि कोयटा को बाकी बरसगीर से रेलवे के ज़रिए जोड़ा जा सके। और ये सुरंगें पहाड़ों को काट कर बनाई गई थी और उस दौर में इतनी बड़ी इंजीनियर करना वाकई एक बहुत बड़ा कारनामा था। ना जदीद मशीनरी थी और ना आज जैसी टेक्नोलॉजी, फिर भी उन्होंने ये मुश्किल काम मुकम्मल किया। और आज जब भी ट्रेन इन सुरंगों से गुज़रती है तो एक अलग मंज़र होता है। ख़ास तौर पर बलूचिस्तान के पहाड़ी इलाके में ये रेलवे लाइन बहुत खूबसूरत लगती है। इस रेलवे लाइन को बाज़ लोग बोलान रेलवे भी कहते हैं और ये बलूचिस्तान की कदीम तरीन रेलवे लाइनों में शुमार होती है। अगर आपको ऐसी तारीख़ी जगहों के बारे में जानना अच्छा लगता है तो वीडियो को ज़रूर शेयर करें ताकि और लोग भी बलूचिस्तान की तारीख़ से वाकिफ़ हो सकें। दोस्तों, इस वक्त हम तारीख़ी बोलान के इलाके में सफ़र कर रहे हैं। बोलान माजी सदियों से एक अहम गुज़रगाह रहा है। कदीम ज़माने में ताजिर और अमलावर
اسی راستے سے بر صغیر میں داخل ہوتے تھے۔ یہاں کے پہاڑ، تنگ درے اور گھومتی سڑکیں اس سفر کو ایڈونچر بنا دیتی ہیں۔ دوستوں، اس وقت ہم کوہ باش کے علاقے سے گزر رہے ہیں۔ کوہ باش کا یہ پورا علاقہ تاریخی طور پر بھی اہم رہا ہے، کیونکہ صدیوں سے قافلے اور فوجیں انہی پہاڑی راستوں سے گزرتی رہی ہیں۔ بعد میں برطانوی دور میں جب ریلوے لائن بچھائی گئی تو انہی پہاڑوں کو کاٹ کر سرنگیں اور ٹریک بنایا گیا۔ برطانوی دور کے انجینئر بھی بہت کمال کے تھے۔ موٹر سائیکل پر ایسے پہاڑی علاقوں سے گزرنے کا اپنا ہی مزہ ہے، لیکن دوستو یاد رکھیں اس روٹ پر ہمیشہ احتیاط سے ڈرائیو کریں، کیونکہ موڑ کافی خطرناک ہوتے ہیں اور ہوا بھی کبھی کبھی تیز چلتی ہے اور اوورٹیک بھی لوگ کرتے ہیں۔ اس وقت ہم مچھ کے علاقے میں داخل ہو گئے ہیں۔ مچھ بلوچستان کا ایک تاریخی قصبہ ہے جو خاص طور پر اپنی ریلوے اسٹیشن اور برطانوی دور کی تعمیرات کی وجہ سے جانا جاتا ہے۔ مچھ جیل بھی تاریخی حوالے سے مشہور رہی ہے۔ برطانوی دور میں یہاں سیاسی قیدیوں کو رکھا جاتا تھا، اس وجہ سے مچھ کا نام تاریخ میں خاص اہمیت رکھتا ہے۔ تو یہ درہ بلوچستان کو سندھ اور باقی علاقوں سے ملاتا ہے۔ تو میں پیر غیب کے علاقے میں داخل ہو چکا ہوں۔ پیر غیب کے بارے میں آپ سبھی جانتے ہوں گے۔ بولان کے پہاڑوں میں واقع ایک خوبصورت اور پرسکون جگہ ہے جو پہاڑوں کے درمیان ہے۔ یہ جگہ اپنے آبشار اور قدرتی حسن کی وجہ سے بہت مشہور ہے۔ گرمیوں میں لوگ یہاں پکنک کے لیے آتے ہیں کیونکہ یہاں ٹھنڈا پانی اور آبشار کا خوبصورت منظر دل کو سکون دیتا ہے۔ لیکن آج کل FC والے پیر غیب جانے نہیں چھوڑتے ہیں۔ ابھی پیر غیب کے قریب ایک افسوسناک حادثہ پیش آیا ہے۔ ایک کار اور ٹرک کے درمیان ایکسیڈنٹ ہوا ہے اور ٹرک سڑک سے نیچے جا گرا ہے۔ ہمیں ابھی زخمیوں کی حالت کے بارے میں مکمل معلومات نہیں ہیں، لیکن دل بہت دکھی ہے یہ منظر دیکھ کر۔ ہم سب کی دعا ہے کہ اللہ پاک تمام زخمیوں کو اپنی امان میں رکھیں، انہیں صحت کاملہ عطا فرمائے اور ان کے گھر والوں کو صبر دے، آمین۔ چلتے ہیں اپنے سفر پہ۔ تو اس وقت بی بی نانی پہنچ چکے ہیں جو بولان کے پہاڑوں میں واقع ایک تاریخی اور روحانی مقام سمجھا جاتا ہے، اور یہاں ایک قدیم زیارت موجود ہے جہاں لوگ عقیدت کے ساتھ آتے ہیں۔ ہم نے کوئٹہ سے ابھی تک تقریباً 75 کلومیٹر سفر کر چکے ہیں اور آگے بھی آئی تھنک 73 کلومیٹر سفر کرنا ہوگا۔
دوستو اس وقت ہم کجوری کے علاقے سے گزر رہے ہیں جو سبی ڈویژن کے قریب ایک اہم اور قدیم بستی مانی جاتی ہے۔ قدیم زمانے میں یہ راستہ تجارتی اور سفری لحاظ سے کافی اہم سمجھا جاتا تھا۔ تو موٹر سائیکل پر ایسے علاقوں سے گزرنا ایک الگ ہی سکون دیتا ہے۔ کجوری کا علاقہ ایک عبوری مقام کی طرح ہے۔ یہاں سے پہاڑی سفر آہستہ آہستہ میدانی شکل اختیار کر لیتا ہے۔ تو سفر میں ایک خوبصورت بات یہ بھی ہوتی ہے کہ ہر مقام اپنی الگ کہانی سناتا ہے۔ کجوری شاید ایک چھوٹا سا علاقہ ہو لیکن یہ بھی صدیوں کے سفر کا گواہ ہے۔ تو میں پچھلے بار آیا تھا کیمپنگ کرنے تو مجھے یہاں پانی کے قریب ایک بڑا سا سانپ نظر آیا تھا۔ تو یہ ہے کجوری کی خوبصورتی جو کہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ اگر آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو ضرور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں۔ کجوری کی سڑک پر ٹرکوں اور گاڑیوں کی رواں دواں زندگی اس منظر کو اور بھی خوبصورت بنا دیتی ہے۔ ایک طرف خاموش میدان اور دوسری طرف رنگ برنگے ٹرک اپنی مخصوص آرٹ کے ساتھ گزرتے ہوئے، یہ منظر واقعی بلوچستان کی پہچان ہے۔ ہمارا سفر ہے جیکم آباد تک، کوئٹہ ٹو جیکم آباد سندھ۔ تو ابھی ہم رکے ہیں کجوری پہ۔ یہ سڑک صرف راستہ نہیں، یہ زندگی کی روانی ہے جو کبھی نہیں رکتی۔ مجھے اصل میں جانا ہے سندھ جیکب آباد، لیکن میں سبی جا رہا ہوں۔ سبی میں 2-3 دن تک اسٹے کروں گا، اس کے بعد میں جاؤں گا جیکب آباد۔ اس جگہ کو کہتے ہیں پنجرا پل، اور یہ پنجرا پل بہت ہی خوبصورت جگہ ہے۔ لوگ فشنگ کرنے آئے ہیں اور بہت سارے لوگ پکنک منانے آئے ہیں۔ ہر گزرتا ہوا ٹرک جیسے اپنی ایک کہانی لیے جا رہا ہو۔ کوئی سامان لے کر شہر کی طرف جا رہا ہے، کوئی دور دراز علاقوں سے واپس لوٹ رہا ہے۔ دوستو میری خواہش ہے کہ میں ایک اور اچھی بائک لوں۔ یہ تو ہونڈا پرائڈر 100 سی سی ہے، 100 سی سی ہے، لیکن خواہش ہے کہ کوئی اور بائک مل جائے تو کیا بات ہے، پورا پاکستان ٹور پہ نکلوں۔ دوستو میں ڈاڈر کے شہر سے جاؤں گا تاکہ آپ لوگوں کو ڈاڈر شہر دکھا سکوں۔ باقی بائی پاس ویسے بھی دور پڑتا ہے تو اس لیے میں نے سوچا آپ لوگوں کو ڈاڈر
दिखाऊं। डाडर का मौसम भी काफ़ी गर्म रहता है, ख़ास तौर पर गर्मियों में यहाँ दर्जा हरारत काफ़ी बढ़ जाता है, लेकिन उसके बावजूद ये इलाका अपनी तारीख़ी पहचान रखता है। ये इलाका तारीख़ी तौर पर कलात रियासत और बाद में बरतानवी दौर में भी अहमियत रखता था, क्योंकि यही रास्ता कोयटा और सिब्बी को मिलाता है। तो दोस्तों ये डाडर का हैंड हो चुका है। अब ये आप सड़क देख सकते हैं लेफ़्ट साइड, ये डाडर का बाईपास है। बाईपास से मैं इसलिए नहीं आया कि क्योंकि ये दूर भी पड़ता है और आप लोगों को जो डाडर का शहर दिखाना था, तो इसलिए। तो अभी सिब्बी आई थिंक 25-26 किलोमीटर फासले पर है। तो इंशाल्लाह अभी सिब्बी भी पहुंच जाएंगे और आप लोगों को दिखाएंगे सिब्बी। और दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़रूर लाइक और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। तो दोस्तों सिब्बी के इलाके में हम इंटर हो चुके हैं। अभी थोड़ी फासले पर सिब्बी शहर है, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे ज़रूर। अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, आखिरकार हम कोयटा से सफ़र करते हुए सिब्बी शहर पहुंच गए हैं। ये सफ़र सिर्फ किलोमीटर्स का नहीं था, बल्कि तारीख़, पहाड़ों और ख़ूबसूरत मनाज़िर का एक यादगार तजुर्बा था। कोलपुर की बुलंदियों से लेकर कोयबाश, मच, डाडर और खजूरी के मैदानों से गुज़रते हुए हर मकाम ने अपनी एक अलग कहानी सुनाई। मोटरसाइकिल पर यह सफ़र वाकई एक एडवेंचर था। कहीं तेज़ हवाएं, कहीं खामोश पहाड़, कहीं रवां दवां ट्रकों की कतारें, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम खैरियत से अपनी मंजिल तक पहुंच गए।